मैं तुम्हें ले चलता हूँ हजरत मूसा के दर पर। मैं बताता हूँ नबी की शान क्या है, नबी के मुअजिज़ात क्या है, नबी के अखलाक क्या है, नबी की सीरत क्या है, नबी का हुस्न क्या है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मुअजिज़ा दिया था। आस एक लाठी दी थी, उस लाठी को मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर पे मारा, उस लाठी को पहाड़ पे मारा, 12 चश्मे निकल गए। ये तिमो तथ आस दब त्रो कन्या या पहाड़स तत त्राय 12 चश्मे। कत चश्मे? 12 चश्मे। यथ कुरान वन फनफजरत मिन हुस्नत अशरत ऐना कद अलिमा कुल्लु उनासिम मशरबहुम। मूसा ने लाठी पत्थर पे मारी, मूसा ने लाठी पहाड़ पे मारी, 12 चश्मे निकल आए। 12 चश्मे। दुनिया परेशान हो गई, दुनिया हैरान हो गई कि लाठी मारने से 12 चश्मे निकल आए। लेकिन ये करीन कयास है, पानी निकलता है जमीन से ही, पानी निकलता है। अगर ये मुआजिज़ा बेहतरीन मुआजिज़ा था, लेकिन पानी निकलता पहाड़ों से ही है, पानी निकलता जमीन से ही है। लेकिन मुआजिज़ा था कि मूसा ने 12 चश्मे लाठी मारने से निकाले। आओ मैं तुम्हें ले चलता हूँ मोहम्मद मुस्तफ़ा के दर पे। आओ मैं तुम्हें बताता हूँ नबी ने कैसा मुआजिज़ा दिखाया जो इससे भी बेहतरीन कमाल वाला मुआजिज़ा है। सुलह हुदैबिया का मौका है, सुलह हुदैबिया यम साथ गो यो मौका चो, जब ये मौका है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबा आते हैं, सहाबा फरमाते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आब हज मकलो, पानी खत्म हो गया। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा फरमाते हैं मेरे सहाबा एक प्याला ले आओ, अख प्याला ही नो। ये प्याला आओ अन्न अथ मुझे थोड़ा बहुत आप कम हुई मामूली। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब प्याला पकड़ते हैं उसमें अपना दस्त मुबारक डालते हैं, तथ मस्त्रवन पनन अथ ये त्रावन दस्त मुबारक, इन उंगलियों से चश्मे जारी होते हैं, उंगलियों से चश्मे जारी होते हैं। इसी को कुरान ने कहा वरफ़अना लका ज़िक्रक, कि मैंने तेरे जिक्र को बुलंद किया है। आओ मैं तुम्हें बताता हूँ हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो आते हैं, फरमाते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी वालिदा के लिए दुआ कीजिए। मैंने वालिदा खतर करता हूँ दुआ। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्त मुबारक उठाते हैं, पन अथ मुबारक तुलन करन दुआ, ए अल्लाह हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अम्मा को, उनकी वालिदा को हिदायत अता फरमा, उनको हिदायत अता फरमा। दुआ करा के हजरत अबू हुरैरा भागे चले जा रहे हैं। दाऊ तुझुक दाऊ, रास्ते में किसी ने पकड़ लिया हाथ, जब हाथ पकड़ा अबू हुरैरा का, फरमाया अबू हुरैरा कहाँ जा रहे हो, अबू हुरैरा कहाँ भागे जा रहे हो, कहाँ दौड़ रहे हो। अबू हुरैरा वनन, अबू हुरैरा फरमाते हैं मैंने अपनी अम्मा के लिए मोहम्मद के दर पे दुआ कराई है, अब मैं देखना चाहता हूँ कि मैं पहले घर पहुँचता हूँ या नबी की दुआ पहले पहुँचेगी। जब दौड़ के जा रहे दाऊशुतुलन, दरवाजा खटखटाते हैं, दरवाजा बंद है। कुछ देर के बाद जब दरवाजा खुल जाता है, उनकी वालिदा ने गुस्ल किया है, उनकी वालिदा ने गुस्ल किया, गुस्ल करके बाहर निकलती है, फरमाती है अबू हुरैरा मुझे जल्दी से कमली वाले के पास ले चलो ताकि मुझे कलिमा पढ़ाए, ताकि मुझे कलिमा पढ़ाए। इसी को कुरान ने क्या कहा, वरफ़अना लका ज़िक्रक, ए नबी मैंने तेरे शान को बुलंद किया, मैंने तेरे जिक्र को ऊंचा कर दिया। यही अबू हुरैरा मदीने की एक चौक पे सो रहे हैं, लेटे हैं। लेटे क्यों है, कमजोर हो गए हैं, वारिया कमजोर गमित शंगित अपर गुजरन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अपर गुजरन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अपर गुजरन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वचन हजरत अबू हुरैरा शंगित कमजोर, फरमावन अबू हुरैरास, अबू हुरैरा क्या दलील, ज़ कमजोर गुमत, ज़ लीटित येतन, ज़ शंगित, क्या हाल शी। अबू हुरैरा फरमाते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने की कुव्वत नहीं है, वन तुझुन हकान तूता छुन ताकत जिस्मस मज बचोमुत किहिन। फरमावन इशार से 3 दुहन हसुस फाकै, 3 दुहन हसुस फाकै, 3 दिन से मैंने कुछ नहीं खाया। अबू हुरैरा को उठा के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर ले जाते हैं, अपने घर ले जाते हैं। फरमाते हैं उम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से घर में कुछ खाने के लिए है। उम्मी आयशा फरमाती है कुछ नहीं है, सिर्फ दूध का एक प्याला है, सिर्फ दूध प्याला खन खतर ना या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दूध प्याला
یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم صرف اخ دود پیال چھو یہ پوزن چھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اکوئی دود پیال چھو تب مجھے کام بن جائے گا کام بن جائے گا ام پت ونن ابو ہریرہ چانہ خاطر چھ دود پیال کافی ام پت کیا گژھن کام لیکن فرماون چھس ابو ہریرہ اس اصحاب صفا وس یہ گۄڈنیُک دارالعلوم ییٚتہِ طالب علم ٲسۍ پران قرآن ٲسۍ پران دوٚپنس واریاہ دۄہ گٔے تِم چھِ فاقے کچھ دنوں سے وہ انہوں نے کچھ نہیں کھایا 70 طالب علم جو قرآن وہاں اصحاب صفا میں پڑھتے تھے انہوں نے کچھ نہیں کھایا ان کو بھی بلا ان کو بھی دودھ پیال اخ کوئی نفر وی 7 بے ابو ہریرہ یل بلاونے گژھن فرماون ابو ہریرہ مے آو ذہنس مز خیال دودھ پیال اخ 7 چنا کن بچن لیکن ساتھ میں میرے ذہن میں دل نے گواہی دی اس عظمت والے نبی کے بارے میں جس نے انگلی مبارک چاند کی طرف کی اس کے 2 ٹکڑے ہو کے اس کے جولی میں آ گئے یہ تو اس نبی کی بلندی ہے اس نبی کی عظمت ہے اس نبی کی شان ہے جب میں نے بلایا 7 طالب علم بلائے میں ام پت تھے میں قطارن مز لٲنہِ منٛز کیا تھے لٲنہِ منٛز فرماون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ بسم اللہ پڑھ دودھ پیالس کر شروع ام پت شروع کرن جب میں پلاتا گیا طالب علموں کو پیالے سے ایک قطرہ بھی کم نہیں ہو رہا ہے پلاتا گیا 70 طالب علموں کو پلایا لیکن دودھ کا ایک قطرہ بھی کم نہیں ہوا اس کے بعد نبی نے فرمایا ابو ہریرہ خود کو پی لو خود کو جب میں نے پیا یہ میں ایک لٹی چو تروم یالا تم نے بیچا پھر میں نے دوسری مرتبہ پیا پھر کہا تیسری مرتبہ بھی پیو جب میں نے تیسری مرتبہ بھی پیا میرا پیٹ بھر گیا اس کے بعد نبی نے میرے ہاتھوں سے پیالہ لیا اور خود کو تناول فرمایا جب تناول فرمایا اور اس کے بعد وہ دودھ کا پیالہ ختم ہو گیا فرماتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کیا کہتے ہیں اگر ہزاروں دنیا ہوتی اگر ہزاروں دنیا آتی یہ دنیا ہے اسی جیسے ہزاروں دنیا بلکہ قیامت تک یہ آتی انسان اور اس پیالے سے دودھ پیتے محمد کا پیالہ کبھی ختم نہیں ہوتا اسی کو قرآن نے کہا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کہ میں نے تیرے ذکر کو بلند کیا میں نے تیرے شان کو بلند کیا